अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज से एक नया सिलसिला शुरू हो रहा है। इंशाल्लाह इसके वीडियोस आपको वक्तन फ़वक्तन मिलते जाएंगे और इंशाल्लाह ये बड़ा आपकी इल्मी अदब में, इल्मी दुनिया में आपको बड़ा फ़ायदा देगा। आप सब जानते हैं कि ज़रबा एक फ़ेल है और नहव और सर्फ़ में इसकी मिसालें आपने बड़ी पढ़ी होगी और ज़रबा का तर्जुमा भी आपको मालूम है कि ज़रबा का मतलब है मारना। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया कि ज़रबा का सिर्फ़ यही मतलब नहीं है मारना? कभी आपने लुग़त की किताबें देखी, कभी कुरान करीम में बहुत सी जगह गौर किया कि कभी आपकी अरबी अदब की किताबों में आपने गौर किया कि ज़रबा मारने के अलावा बहुत सी मानी में इस्तेमाल होता है। ज़रबा के साथ जब इसका सिला बदलेगा, जब इसके साथ कोई इस्म ख़ास किस्म का आएगा तो इसके मानी बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले, आपके लिखने में, आपके बोलने में जो अल्फाज, जो मानी इस्तेमाल हो सकते हैं, उन तमाम बहुत से मानी का इहाता आज के इस सबक में हम करने जा रहे हैं। तो बड़ा दिलचस्प सबक होगा, बड़ी दिलचस्प मालूमात आपको हासिल होगी। सबक पूरा सुने। आप चैनल पर पहली मर्तबा हैं तो लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और अपने कमेंट करना ना भूलें, ठीक है? तो आपको पसंद आए तो अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर करना, लेकिन सबक पूरा सुनना। ज़रबा के एक मायने तो है मारना। अब चलते हैं, अगर ज़रबर रजुलु फिल अर्ज़ी, ज़रबा के साथ जो है फिल अर्ज़ी ऐसा आ जाए, यज़रिबूना फिल अर्ज़ कुरान करीम में भी है, तो इसका तर्जुमा हो जाएगा ज़मीन में घूमना, सफ़र करना। तो आपको कहना है कि जो है कि मैं ज़मीन में घूम रहा था, ज़रबतु फिल अर्ज़, हम सब ज़मीन में घूम रहे थे, ज़रबना फिल अर्ज़। तो इस तरीक़े की मिसालें आप बना सकते हैं और अलग अलग मिसालें बनाकर कमेंट कर कर बताएं कि आप कितना सीखें। तो ज़रबा के अब मायने मारने नहीं हुए, यहाँ पर घूमने फिरने, सफ़र करने के मानी आ गए। इसी तरह हम देखें कि ज़रबा फिल माई, आप तैरने जा रहे हैं और तैरने की बात करना है तो जो है ज़रबा फिल माई इसके लिए इस्तेमाल होगा। ज़रबतु फिल माई, मैं पानी में तैरा, ज़रबतु फिल माई, मैं पानी में तैरा। तो ज़रबना फ़ी के साथ आ जाए और उस साथ में जो है अलमा आ जाए तो तर्जुमा हो जाएगा तैरना। ज़रबा अनिल अमरी, रुकना। ज़रबा अनिल अमरी, किसी काम से आपको रुकना है, ठीक है ना? मैं जो है जा रहा था, मैं उस काम से रुक गया, तो ज़रबा अनिल अमर, अन सिले के साथ आ जाएगा तो ज़रबा अनिल अमर हो जाएगा। ज़रबा इलैही, इशारा करना, आप किसी की तरफ इशारा कर रहे हैं तो उसके लिए जो है आप ज़रबा के साथ इला का सिला ला लें तो उसका तर्जुमा हो जाएगा इशारा करना। ज़रबतु इलैही, मैं उसकी तरफ इशारा किया। ज़रबतु इला आक़िबिन, मैंने आक़िब की तरफ इशारा किया। ज़रबा ज़ैदुन इला बकरिन, ज़ैद ने बकर की तरफ इशारा किया। तो ज़रबा के साथ इला सिला आ जाए और किसी की तरफ इशारा करने के मायने देना है तो आप ज़रबा इलैही कह सकते हैं। इसी तरह जो है मोहर लगाना हो, स्टैंप लगाना हो तो उसके लिए जो है ज़रबा अलल मकतूबी, मोहर लगाना हुआ। ज़रबा अलल मकतूबी, उन्होंने जो है मकतूब पर लिखे हुए ख़त पर क्या की, मोहर लगाई। इसी तरह जो है आपके ऊपर नींद का गलबा है और आप जो है बिल्कुल बोझल हो रहे हैं नींद से, तो आप नींद का गलबा होना कहना है तो ज़रबन नौमु अला उज़ुनिही, ज़रबन नौमु अला उज़ुनिही, नींद का गलबा होना, यानी उसके ऊपर जो है, उसके कानों पर नींद जो है मार रही है। यानी इस मुहावरे का तर्जुमा क्या हो जाएगा, ज़रबन नौमु अला उज़ुनिही, नींद का गलबा होना। ज़रबन नौमु अला उज़ुनी ज़ैदिन, ज़ैद पर नींद का गलबा है, ज़ैद पर नींद का गलबा है। तो ये एक तीन छः मिसालें यहाँ पर हो गई। अभी और मिसालें आ रही हैं, मुकम्मल सुने और बहुत मज़े की मिसालें हैं और ये मुहावरे जो है आप अपने जुमलों में इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसा लगा आपको ज़रूर बताना और इस तरीक़े के अगर असबाक जारी रखने हैं तो आप बताएंगे तो इंशाल्लाह इस किस्म की चीज़ें आपके लिए हम लाते रहेंगे। ज़रबा अला यदी फ़ुलानिन, किसी का आपको हाथ पकड़ना है, हाथ में लेना है तो ज़रबा अला यदी फ़ुलानिन। ज़रबा ज़ैदुन अला यदी बकरिन, ज़ैद ने बकर का हाथ पकड़ा। ज़रबा फ़रहानु अला यदी अंसार, फ़रहान ने अंसार का हाथ पकड़ा या अंसार का हाथ फ़रहान ने हाथ में लिया। तो इस तरीक़े से कहेंगे। और ज़रबा अला फ़ुलानिन के माने होंगे कि किसी के काम को बिगाड़ना।
ضرب عاقب علی فرحان، عاقب نے فرحان کا کام بگاڑ دیا. ٹھیک ہے، اس طریقے کے جو ہے کام کے بگاڑنے کے لیے آپ کو جملہ استعمال کرنا ہے تو اس کے عربی ادب میں محاورہ آ جائے گا ضرب علی فلان. آپ کی کسی سے کشتی ہو رہی ہے، آپ نے کسی کو جو ہے آپ کھیل رہے ہیں، بچے عام طور پر کھیلتے ہیں ایک دوسرے کو پٹکتے ہیں، تو آپ کو کہنا ہے کہ اس نے اس کو زمین پر پٹک دیا، تو آپ کہیں گے ضرب بہ الارض، زمین پر پٹکنا. ضرب عمیر بمحمد الارض، عمیر نے محمد کو زمین پر پٹکا. ٹھیک ہے، اسی طریقے کی اور مثالیں بنا سکتے ہیں آپ. ضرب لہ مثلا، ٹھیک ہے نا، مثال دینا، کسی کے لیے مثال دینا. قرآن کریم میں بھی یہ جملہ موجود ہے. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا کہہ کر قرآن کریم میں بھی یہ جملہ موجود ہے. تو ضرب لہ مثلا، کسی کے لیے مثال دینا، کسی کے لیے مثال دینا. اسی طرح ضرب لہ اجلا، کسی کا وقت مقرر ہے تو اس کا کہنا ہے تو ضرب لہ اجلا، وقت مقرر کرنا. کسی کے لیے اپائنٹمنٹ دینا، وقت مقرر کرنا، ٹائم فریم سے باہر نکلنا، تو ضرب لہ اجلا. تو یہ پہلی سلائیڈ میں آپ کو 6 تھے، یہاں پر 5 آ گئے اور 5 آگے آ جائیں گے انشاءاللہ. تو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے، پسند آ رہا ہے تو آپ مثالیں لکھیں، آپ بتائیں. ٹھیک ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ سیکھ رہے ہیں تو آپ کے لیے یہ مناسب ہے کہ آپ اپنے 2 صحباب کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں. ضرب لہ فی مالہ سہمن، کسی کے مال میں کسی کا حصہ متعین کرنا، تو اس کے لیے جو ہے ضرب لہ فی مالہ سہمن، مال میں حصہ مقرر کرنا، کھانے میں حصہ مقرر کرنا. ٹھیک ہے نا، پیسوں میں حصہ مقرر کرنا، تو اس کے لیے ضرب لہ فی مالہ سہمن کی تعبیر استعمال کریں گے. ضرب علیہ ذلہ، قرآن کریم میں بھی یہ لفظ اس قسم کی بات استعمال ہوئی ہے، ذلت و رسوائی میں مبتلا کرنا. قرآن کریم میں وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، ٹھیک ہے نا، ان کے اوپر جو ہے ذلت و رسوائی اور جو ہے مسکینی مسلط کر دی گئی. تو ضرب علیہ ذلۃ کی تعبیر استعمال کریں گے ذلت و رسوائی کے لیے. ضرب الشیء بالشیء، خلط ملط کر دینا، کام کو خلط ملط جو کر دیتے ہیں نا چیزیں، تو اس کے لیے ہم کریں گے ضرب الشیء بالشیء، ایک چیز کو دوسری چیز میں ملا دیا، تو ضرب الشیء بالشیء. اور کہ آپ کی چیز مثلا کچھ گم جائے، کھو جائے، ہم بہت سی جگہ ڈھونڈتے ہیں، ہم کو عربی میں کہنا ہے کہ میں نے جو ہے پوری دنیا تلاش کر لی، میں نے پورا گھر چھان مارا، تو اس کے لیے آپ تعبیر استعمال کریں گے ضرب لہ الارض کلہا، کسی چیز کو ہر جگہ تلاش کرنا. ضرب لمفتاح الارض کلہا، میں نے چابیوں کو پوری جو ہے زمین پوری جگہ تلاش کر لیا. ضرب البرد فلانا، کسی کو سردی ہو جائے، سردی لگ جائے، تو آپ کہیں گے ضرب البرد، برد کہتے ہیں سردی کو، تو فلاں کو سردی ہو گئی. اس کے بعد ضرب العنکبوت بیتن، عنکبوت کیا کسے کہتے ہیں؟ مکڑی کو. مکڑی جو اپنا گھر بناتی ہے، اپنا جالا تنتی ہے، تو اس کے لیے آپ کو عربی میں کہیں گے ضرب العنکبوت بیتن، مکڑی کا اپنا جالا تننا، جالا بننا. اسی طریقے سے ضرب الموعد مع عہد، کسی سے ملاقات کا وقت طے کرنا. ضرب فرحان الموعد مع زید، فرحان نے زید کے ساتھ ملاقات کا وقت طے کیا، جو بھی وقت طے کیا آگے بات آئے گی. تو آپ کو اس کے لیے تعبیر کیا ہوگی؟ ضرب الموعد مع عہد. ضرب البیض، آپ نے انڈے ڈالے ہوں گے، انڈے ڈالنے کے لیے جو ہے آپ کھٹورے میں ڈال کر اس کو پھینٹتے ہیں، تو ضرب البیض، انڈے پھینٹنا. اب بتائیں انڈے پھینٹنے کی عربی کیا ہو جائے گی؟ ضرب البیض. ضرب انس البیض، انس نے انڈے پھینٹے. یضرب الانس، یضرب انس البیض، انس انڈے پھینٹے گا. تو اس طریقے سے جو ہے آپ تعبیریں استعمال کر سکتے ہیں. ضرب الباب علی عہد، آپ گھر پر گئے، کھٹکا، دروازے کو کھٹکا مار رہے ہیں، تو اس کے لیے عربی میں تعبیر ہوگی ضرب الباب علی عہد، کسی کا دروازہ کھٹکھٹانا. اسی طرح جو ہے کسی کو گردن اڑا دینا ہے تو ضرب عنقہ، گردن اڑانا. ٹھیک ہے نا. ضرب زید عنقہ، کسی جانور کا نام لے لیں کہ فلاں زید نے فلاں کی گردن اڑا دی. تو یہ عربی کی تعبیرات ہیں ضربہ کو استعمال کر کر. تو میں نے آپ کو تقریباً جو ہے 3، 5، 15 اور 6، 21 آپ کو تعبیرات جمع دی ہیں. آپ کی اس میں سے کون سی تعبیرات آپ کے استعمال میں زیادہ آنے والی ہیں ان کو کمنٹ کر کر ضرور بتانا
پسند آئے تو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کرنا، مجھے بھی اطلاع کرنا، تاکہ میں اس جیسے دوسرے اسباق، دوسرے تعبیرات آپ کے سامنے پیش کر سکوں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔